سناتا ہوں ایک باجن کی کہانی، سن کے بھر آئے گی اکھیوں میں پانی۔ ماتا ویشنو کی بھکت تھی وہ باجن، ماں کی کرپا سے جگمگایا اس کا آنگن۔ کچھ دن بعد ایک ایسا وقت بھی آیا، لاکھ کوشش کے بھی لال اس کا مرجھایا۔ یہ کہانی ہے ایک ایسی بانجھن کی جو ماتا ویشنو دیوی کی بہت بڑی بھکت تھی۔ سمے بیتتا گیا، وہ بڑی ہوئی، اسے سندر ور اور گھر ملا۔ وہ نت ماتا کا پوجن پاٹ کیا کرتی تھی، پرنتو وواہ کے کئی ورسوں بعد بھی اسے سنتان کا سکھ پراپت نہیں ہوا۔ گھر والے باہر والے اسے بانج کہہ کے چڑھاتے تھے، اسے ہین بھاونا سے دیکھتے تھے۔ وہ روتی تڑپتی، ماں سے فریاد کرتی۔ ایک دن وہ ماتا ویشنو کے درشن کے لیے جموں گئی، ماں کی چوکھٹ پہ ماتھا ٹیک کے رونے لگی۔ اس کی کرن پکار مہامائی نے سنی، اور ٹھیک 10 مہینے کے بعد اس کے گرب سے ایک سندر بالک نے جنم لیا۔ خوشیاں ہی خوشیاں آئیں۔ ایک دن ایسا ہوا، کہتے ہیں دوستو الٹا سمے آنے میں دیر نہیں لگتی۔ ایک دن روتی بلکتی ہوئی جس ماں نے اس کے خوشیاں جھولی میں بھری، آج وہی بلک کر گودی میں بیٹا لیے اس ماں بھوانی کو، ماں ویشنو کو پکار رہی ہے۔ آئیے سنتے ہیں ساری کہانی اس بھجن کے مادھیم سے۔ اپنا سلائے۔
सफल है करनी। भूल कर मुझसे हुई तो सजा है मुझे भरनी, नहीं तो दुख हरो मेरे ओ मैया दुख हरनी। हे मैया आज चमत्कार तुझे दिखाना ही पड़ेगा और मेरे लाल को लौटाना पड़ेगा। मां मत बन कठोर ममता मई हो जा तू नरम, मत बन कठोर ममता मई हो जा तू नरम। बेटे को मेरे दे दो ना मैं दूसरा जन्म, दे दूंगी जान कहती हूँ मैं खा के ये कसम। दुनिया कह के हंसेगी मुझे बांझन, ऐसा दिन क्यों मुझे तू दिखाए, ऐसा दिन क्यों मुझे तू दिखाए। आई दर पे तेरे फिर अभागन, गोद में लाल अपना सुलाए, गोद में लाल अपना सुलाए। पर सुन के दुखियार की पुकार आई महामाया, आके फिर प्यार से बालक के सर को सहलाया। मां के छूते ही प्राण बच्चे का फिर से आया, जीत ममता की हुई बच्चे को जिंदा पाया। उस औरत की करुण पुकार सुन के माता वैष्णो देवी सिंह पे सवार होके आई और बच्चे के सर पे हाथ रखा। माँ के हाथ रखते ही बच्चा हंसता हुआ खड़ा हो गया। बाल वैष्णव दरबार की दूर आके तूने मेरी चिंताएं खत्म, दूर आके तूने मेरी चिंताएं खत्म। दिखलाई माँ की प्रीत सच्ची निभाई रसम, शुक्राना तेरा जितना करूँ उतना होगा कम। कुंदन अवसर कुंदन अवसर बड़ा था ये पावन, लखा गा गा के सबको सुनाए, लखा गा गा के सब...